पढ़ स्कैन तेरे पीएम को खोल के देख। अब्दुल मुख्तार, क्या बोला? देवबंद, मकतब देवबंद। क्या बोला? क्या बोल रहा है? खामोश बैठ रहे। मकतब फैज अल कुरान देवबंद, यूपी। तो हाँ, तेरा इश्काल क्या है? पढ़ इबारत। अभी इबारत तू पढ़ना करे, अब जब तूने स्कैन पेज ले लिया तो इबारत पढ़। तो मतलब तेरा दावा भी मैं पढ़ूं, तेरा काम भी मैं करूँ और मैंने तो जवाब तुझे भी मैं पढ़ के दूं, तो सुनाया तू था ना। करता क्या? तू अभी करता सुन, क्या? मैंने तुझे अभी पढ़ के सुनाया था, तूने माना नहीं। तू बोला स्कैन पेज दे, मैंने स्कैन पेज दे दिया, अब पढ़ इसको। तो पढ़ेगा ना तो अब यहाँ पर तो पढ़ेगा, अबे पढ़ेगा खड़ेगा पढ़ेगा चूतिए, मैंने तुझे पढ़ के दिया ना, ये बताया नहीं मैंने कि मसला ये है, मसला ये सुन। हरामखोर, गालियाँ अरे क्यों दे रहा है तू? सुन, अरे अरे गालियाँ तू दे रहा है। सुन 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 सुन, देख मसला क्या लिखा हुआ है। जैसे कि ऊपर, अरे सुन ना, अरे सुन, अरे सुन, भागे मत भगोड़े, भागे मत। ये तेरी रिकॉर्ड हो रही है, ऑडियो याद रखना, समझे नहीं? मसला ये लिखा हुआ है कि जैसे कि उस पर गुस्ल फर्ज नहीं जो बाकीरा औरत से जिमा करे, इस तरह की औरत का पर्दा है बाकीरत बाकी रहे। कायदे के तहत उन दोनों पर गुस्ल वाजिब नहीं होगा। अब तू क्या बोलता है, ये मसला कुरान और सुन्नत के आइन मुताबिक है या खिलाफ है? क्या दावा है? तो इसमें क्या, तो तुझे इस पे इश्काल क्या है तुझे? तो मैं बताऊंगा ना, तू बता ना तेरा क्या है। हम तो कहते हैं कि, अरे बता ना हम तू। तो कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम की हदीस के सही खिलाफ है ये मसला। कैसा खराब है? बताएंगे ना तू। अरे तू दावा तो बोल तेरा। अबे तू इबारत पहले मुझे बता, तुझसे क्या समझा? अबे गधे भाई, मैं बता दिया ना तुझे, दावा बोल दिया कि ये इबारत कुरान और सुन्नत की नस के खिलाफ है, नस में सराहत मौजूद है। लेकिन अभी तू तेरा दावा तो बोल, क्या तू इसको सही मानता गलत मानता? अगर तूने गलत बोल दिया तो मैं तुझे दलील क्यों दूंगा बे गधे? और तूने इसको सही बोला तो मैं तेरा जनाजा निकालूंगा। अरे जाहिल, पहले बात तो सुनना। तो इल्मी बात करना, क्यों कर रहा है? गालियाँ क्यों देता है तू? इल्मी बात कर। चल चल भागे मत। सबसे पहली बात तो देख, दावा तेरा है कि कुरान हदीस के खिलाफ फिक़ह हनफी, मैंने दावा कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। दावा तेरा है। और तू इस पे तूने इबारत पे भी तूने पढ़ा नहीं इबारत। तो अबे क्या पढ़ के तुझे हलवा पढ़ के सुनाया मैंने? बात तो सुन पहले। अरे मेरी मुकम्मल बात तो है ना, फिर तुझे बोलना। देख, हमारे बीच में 2-2 मिनट टाइम रख लेते हैं। तू मेरे बीच में मत बोला। अगर तू मेरे बीच में बोलेगा तू समझेगा कहाँ से, अवाम कहाँ से समझेंगी कि मेरा कहना क्या चाहता है, मेरी मंशा क्या है। ठीक है, उसी तरह मैं भी तेरे बीच में नहीं बोलूंगा। ठीक है, अब तेरा दावा, अब मैं शुरू करता हूँ। तो तेरा दावा है कि फिक़ह हनफी कुरान हदीस के खिलाफ है। ठीक है, बात बात के खिलाफ है, बात बात को तुम मानता है। ठीक है, दूसरी बात, तूने अपने इस दावे पे इबारत दी है। अभी तू इसकी इबारत को पढ़ेगा। ठीक है, अरबी पढ़ेगा कि इबारत, और उर्दू भी पढ़ेगा। अगर तुझे अरबी नहीं आई थी तो मुझे बोल दे, ठीक है, मैं छोड़ दूंगा फिर वहाँ पे। तीसरी बात, अब तू बताएगा कि ये कुरान हदीस के खिलाफ कैसे, तो उसकी वजाहत भी करेगा। जैसे कि अब मैं कुरान की एक आयत पढ़ता हूँ। ठीक है, मैंने फला आयत पढ़ ली, आले इमरान या हुद या सूरह बकरा। हाँ, अब मैंने आयत पढ़ लिया, मेरा इस पे दावा है कि ये आयत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करती है। वैसे तो पूरा कुरान बयान करता है, लेकिन आपके नूर होने पे ये दलालत करती है। तो सामने वाला पूछेगा, भाई तेरे ये नूर होने पे कैसा दलालत करती है, वजाहत करो। तो फिर मैं अपने दावे की वजाहत पूरी करूंगा। ठीक है, अब जैसे ये कुरान में क्या है, कुल हाथ बुरहानुकुम इन कुंतुम सादिकीन, सूरह बकरा आयत नंबर 111, लाओ दलील अगर तुम सच्चे हो तो। ठीक है, अब मैंने कह दिया, अब दलील सच्चे होते इसमें दलील कहीं रहेंगी, चलो हो गया, अब खामोश हो गए। अब जिस तरीके से मैंने सुना है इसी तरीके से खामोश होकर सुने। देखिए, ये एक हनफी है। इस हनफी का दावा ये था, जो इससे नेक्स्ट ऑडियो में बात हुई थी, इसका कहना ये था कि फिक़ह हनफी कुरान हदीस के ऐन मुताबिक है, यानी कुरान हदीस का निचोड़ है। उसके बाद हमने इसको एक मसला दिया और उस पर हमने इसकी वजाहत चाहिए, तो ये भागा स्कैन का बहाना लेकर। हमने स्कैन इसके पीएम में डाल दिया, इसने कहा पढ़ो, हमने पढ़कर भी सुना दिया। अब ये क्या बोल रहा है कि मैं इस पर दलील दूं कि ये कुरान हदीस के खिलाफ है। अरे मैं इनकार कब कर रहा हूँ? इसने एक कुरान की मिसाल दी कि अगर कोई कहे कि इस आयत से कुरान से अल्लाह का नूर साबित होता है, तो उस कहने वाले का दावा आ जाएगा ना। जब वो कहेगा तो हम इंशाल्लाह उसको कहेंगे। पहले तू दावा तो कर इस पर।
کہ ہاں یہ عبادت قرآن و سنت کے عین مطابق ہے اور اس کے پاس میں تیرے پاس میں یہ دلیل ہے اس کے صحیح ہونے کی. اگر تو اس کو بولتا ہے کہ یہ عین مطابق ہے تو دلیل پیش کرے گا. تو بولتا ہے یہ عبادت واقعی قرآن حدیث کے خلاف ہے تو میں تجھ سے بحث نہیں کروں گا. اور تو دونوں باتوں سے اگر جاہل ہے یعنی نہ تو اس کو صحیح بولتا نہ تو غلط بولتا اور تو کہتا مجھ سے اس بات کو کہ میں دلیل پیش کروں تو میں انشاءاللہ ابھی کے ابھی اس کو حدیث کے خلاف ثابت کروں گا. لیکن تیری علمی اوقات اتنی نہیں ہے کہ تو عمران شیخ سے بات کر سکے. تو کیا تیری ضروریت میں کوئی مانے وہ لال نہیں جنا جو عمران شیخ سے اصولی بات کر سکے. بیچ میں مت ہنس، بیچ میں مت ہنس. اب سن کان کھول کر، اب سن کان کھول کر دیکھ. میرا دعویٰ تھا کہ فقہ حنفی قرآن حدیث کے خلاف ہے، ٹھیک ہے. تو نے دعویٰ کیا فقہ حنفی قرآن حدیث کے عین مطابق ہے. میں نے تجھے اسکن پیج لگا دیا، اپنا اشکال بتا دیا کہ اس میں یہ ہے کہ کوئی باقیرہ مرد کسی باقیرہ عورت سے جماع کرے تو اس پر قاعدے کے تحت غسل واجب نہیں ہے، نہ مرد پر نہ عورت پر. اس پر میں نے دعویٰ کر دیا کہ یہ قرآن حدیث کے خلاف ہے. انشاءاللہ اس پر میں حدیث رسول پڑھوں گا. لیکن تب جب تو یہ کہے گا کہ ہاں یہ خلاف نہیں ہے، یا تو بول کہ یہ خلاف نہیں ہے، یا تو یہ مان لے کہ ہاں بھائی خلاف ہے، بات ختم ہو جاتی. تیری پڑھائی یہیں چھوڑ دوں گا میں، ورنہ تو یہ پیٹتا ہی رہوں گا، شام تک پیٹوں گا. چل بول جلدی. دیکھو دوستو، سب سے پہلی بات تو یہ عمران جاہل ہے. 2 دن سے میں کال لگا رہا تو میں نے کال اٹھائی نہیں. جھوٹوں پر اللہ کی دوسری بات تقلید، اور دوسرا بات تقلید پہ اس کی میری بات ہونے 2 والی دن تھی تو پہلے ہی پٹائی کھایا مجھ سے تقلید پر. ارے خاموش رہے. اور میں نے اس سے یہ بھی کہا کہ جھوٹ بولے گا تو میں ٹوکوں گا. خاموش رہے. تقلید پہ بات کرے تو یہ بھاگا ہے تقلید پہ سے. اس کی ضرورت کیا اس کے بڑے بڑے ابا پھبا بات کر نہیں پاتے. دوسری بات، اب اس کا یہ دعویٰ تھا کہ قرآن حدیث کے خلاف ہے. اب یہ دلیل تو دے دیا لیکن ظاہر یہ ثابت نہیں کر پا رہا کہ قرآن حدیث کے خلاف ہے. ایک منٹ، چل تیرا علمی لیول مجھے پتا چل گیا. اب خاموش ہو جا، تیری تو اوقات ہے نہیں تیری فقہ حنفی کا دفاع کرنے کا. اس لیے انشاءاللہ اب الحمدللہ رب العالمین اللہ کے فضل و کرم سے ہم اس کو اب ثابت کریں گے کہ یہ عبادت کس لیے قرآن حدیث کے خلاف ہے. ٹھیک ہے بیٹا؟ اب تو جا اور امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کی سنن ترمذی کھول، اس میں حدیث نمبر 108 اور 109 پڑھنا. ٹھیک ہے؟ اور اس میں دیکھنا کہ اما عائشہ کیا فرماتی ہیں. فرماتی ہیں آپ اما عائشہ، اس کا مفہوم ہے کہ جب مرد کی ختنہ کا مقام عورت کی ختنہ کے مقام سے مل جائے تو ان دونوں پر غسل واجب ہو جاتا ہے. پھر آگے فرماتی ہیں کہ میں نے اور رسول اللہ نے ایسا کیا تو ہم نے غسل کیا. لیکن اس کا کوفی امام کیا لکھتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ اگر کوئی مرد بالغ کسی باقیرہ سے جماع کرے اس طرح کہ اس کا پردہ باقیرت باقی رہے تو اس پر قاعدے کے تحت غسل واجب نہیں ہوگا. اما عائشہ فرما رہی ہیں کہ صرف مل جانے سے، شرمگاہیں آپس میں ٹچ ہو جانے سے غسل واجب ہو جاتا ہے. اور اس کی فقہ حنفی اور یہ مردود خود بولتا ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہوتا. معاذ اللہ استغفر اللہ. یہ ہے ان کے قرآن حدیث کا نچوڑ. ٹھیک ہے بیٹا؟ مسئلہ سمجھ آ گیا؟ اب تیرا یہ جنازہ میں یوٹیوب پر اپلوڈ کر دوں. کدھر مر گیا رے رضا خانی؟ بھاگ گیا؟ تیری اوقات ہی یہ ہے، تو بات کر ہی نہیں سکتا. تیری ضروریت میں کوئی مانے وہ لال نہیں جنا جو عمران شیخ سے اصولی بات کر سکے. اور تو نے کہا تھا تقلید. ابے تقلید پر تیرا وہ جنازہ نکالا ہے میں نے 2 دن سے کہ لوگ الحمدللہ اس کا مزہ لے رہے، لطف لوٹ رہے، اور بچی کچی کسر کل اسماعیل بھائی نے تیری پوری کر دی. تو ایک دلیل نہیں دے پایا ان سے 1-1.5 گھنٹے کی گفتگو میں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید واجب ہے. استغفر اللہ. یہ تیرا علمی لیول ہے. تو بیٹا ابھی تو بچہ ہے، نابالغ ہے، ابھی بڑا ہو جا، بالغ ہو جا، کچھ سیکھ لے، سمجھ لے، پڑھ لے، تب اہل حدیثوں سے بات کرنا، ورنہ ایسے ہی ذلیل ہوتا رہے گا تو بھی اور تیری ضروریت بھی. چلو میں فون رکھتا ہوں. جاہل کی اولاد ہولڈ پر رکھ کے بھاگ گیا.